अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ टॉक के साथ मैं हूं आमना जंजुआ। नाजरीन, इस प्रोग्राम की होस्ट यशवीन जमाल की ज़ाती मसरूफियात की बिना पर प्रोग्राम की मेज़बानी की जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई है। टॉपिक से जानी बढ़ते हैं। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के पहले मरहले में नून लीग को वाज़ेह अक्सरियत के साथ बरतरी हासिल हो गई है, जिसके बाद मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनने के इम्कानात रोशन हो गए हैं। आज़ाद कश्मीर असम्बली की कुल नशिस्तों की तादाद 55 है, जिसमें से जनरल नशिस्तों की तादाद 45 है, जिसमें से 12 नशिस्तें महाजरीन की, जबकि 33 नशिस्तों पर मरहला वार इंतखाबात का सिलसिला जारी है। पहले मरहले में मुस्लिम लीग नून ने 9 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल कर ली है, जिसके बाद आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने के लिए मुस्लिम लीग नून को मजीद 18 नशिस्तों पर फतह समेटनी है, जबकि इलेक्शन के 2 मराहिल अभी बाकी हैं। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात का दूसरा मरहला पहले मरहले से भी ज़्यादा अहम है, क्योंकि मुजफ्फराबाद डिवीजन की नशिस्तों समेत आज़ाद कश्मीर की 12 महाजरीन की नशिस्तों पर भी इसी मरहले में इंतखाबात होने हैं। ये वही 12 नशिस्तें हैं जिसके हवाले से मुस्लिम लीग नून ने दावा किया है कि हमारी गिनती तो 10 से शुरू होती है। यानी अगर नून लीग का ये दावा सही मान लिया जाए तो दूसरे मरहले के आगाज से कबल ही मुस्लिम लीग नून को 19 नशिस्तों की सबकत है। इस खतरे को भांपते हुए आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नून पर कड़ी तनकीद करने के साथ साथ रियासत को भी पैगाम दिया है कि वो फैसला करें कि उन्हें किसका मुफाद अजीज है। आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के पहले मरहले के नताइज और आने वाले अहम मराहिल पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं जनाब नादिर गबोल। मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन किया है बैरिस्टर उमर अहमद खान ने। इसके अलावा तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाल चंद मलही। तीनों मौजूद मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं बढ़ूंगी बैरिस्टर उमर साहब की तरफ। बैरिस्टर साहब, ये बताइएगा कि आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात का पहला मरहला जो है मुकम्मल हो गया, जिसमें मुस्लिम लीग नून ने 13 में से 9 नशिस्तें जो है वो उन पर कामयाबी हासिल कर ली है, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो नाराज नजर आ रहे हैं। उन्होंने कह दिया है कि धांधली हुई है। माजी में हम देखें तो पीटीआई की जानिब से तो ये इल्जामात लगते ही रहे, लेकिन अब आपके इत्तेहादी भी उठकर कश्मीर में धांधली का शोर मचा रहे हैं। आपके सामने है कि आज़ाद कश्मीर के लोगों ने फैसला किया है और फैसला मुस्लिम लीग नून के हक में किया है। ये जो धांधली की बातें और ये जो रोना धोना है, ये हमें इससे अब आगे निकलना चाहिए। ये पुरानी हो गई है ये सियासत, और लोग भी अब इस सियासत से तंग आ चुके हैं। यहाँ पे आपने देखा है अभी चंद ही दिन हुए हैं, यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन हुआ। जैसे ही जीत का ऐलान हुआ तो हमने पीपल्स पार्टी को मुबारकबाद दी, वजीर आजम पाकिस्तान ने मुबारकबाद दी, कायद मुस्लिम लीग नून ने मुबारकबाद दी। आज अगर वहां का के लोगों ने फैसला मुस्लिम लीग नून के हक में किया है तो उसको बड़े दिल के साथ, बुर्दबारी के साथ उस फैसले को वेलकम इनको करना चाहिए था, ना कि इस तरह की बातें करके और लोगों में एक कंफ्यूजन पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए थी। मैं ये समझता हूँ कि लोगों ने अपने वोट के हक का वहां इस्तेमाल किया है। धांधली के इल्जामात लगाने वाले तो वहां खुद धांधली के अंदर मुलव्वस पाए गए, जब 2 प्रिजाइडिंग अफसर जो है वो एक कैंडिडेट के घर से बरामद हुए। बहरहाल हम उन बातों में नहीं जाते। चाहिए अब लोगों ने फैसला किया है, उसका एहतराम करना चाहिए, और वहां पे अब हुकूमत साजी भी अगले मरहले हैं, ये अपनी मेहनत करें। क्या पता वहां अवाम का ये राय, ये उनके दिल बदल सके। हमने तो वहां कारकर्दगी की बुनियाद पर हमारा वहां पे मुद्दा, हमारा वहां पे जो मौकफ था वो यही था कि हमने कारकर्दगी दिखाई है, वो सेंटर हो, वो पंजाब हो, और इससे जो पहले अदवार हैं उनके अंदर, तो हम तो उस कारकर्दगी की बुनियाद पर लोगों से वोट मांगा और लोगों ने वो बात सुन ली है, और लोगों ने उस बात के ऊपर लब्बैक कहा है और वो बाहर निकले हैं, उन्होंने वोट दिए हैं। टर्न आउट का भी यहाँ पे बहुत ज्यादा रहा कि कम रहेगा, ऐसे रहेगा। मैं समझता हूँ टर्न आउट बहुत मुनासिब रहा, बिल्कुल अच्छा वहाँ इलेक्शन हुआ है। कुछ जगह पे मामला जरूर थे जो हमें अफसोस है। एक वाकया हुआ, एक पीपल्स पार्टी के जो कारकुन थे वो शहीद हुए, तो उनकी फैमिलीज के साथ, उनके साथ बिल्कुल इज़हार हमदर्दी है। बैरिस्टर उमर साहब, ये बताइएगा टर्न आउट कितना रहा है कश्मीर में इन इलेक्शन इंतखाबात में? देखिए, अभी तक तो गैर हतमी, गैर सरकारी नताइज हैं। टर्न आउट मेरे जहाँ तक इंफॉर्मेशन है वो 40% प्लस रहा है, और जब पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन होते हैं जहाँ हालात भी साजगार होते हैं, वहां पे 60% अगर टर्न आउट हो तो हम उसे बहुत अच्छा टर्न आउट मानते हैं। वहां पे आपको पता है एक थोड़ी सी सिक्योरिटी सिचुएशन एक बैंड जमात ने बनाई हुई थी,
پھر اس کے بعد ایک اور جماعت ہے جنہوں نے وہاں بائیکاٹ کیے رکھا ہے. اس کی وجہ سے اگر کوئی 5-6% اوپر نیچے ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم پھر بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کامیاب الیکشن تھے. لاسٹ لوگ باہر انتخابات کی نکلے اگر ہیں. بات کریں تو 61% ٹرن آؤٹ تھا, 5-6% تو نہیں بڑھ رہا. یہ اگر آپ بتا رہے 45% ہے تو 61 کہاں اور 45% کہاں؟ ابھی غیر حتمی غیر سرکاری نتائج ہیں, اس کو کمپائل ہونے دیں. ٹھیک ہے. نادر کبول صاحب یہ بتائیے گا کہ جیسے بیرسٹر عمر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کارکردگی کی بنیاد پر ووٹ لیا ہے, تو آپ کیا کہیں گے اس بیان پر, کیونکہ بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ تو کچھ اور ہی کہہ رہے ہیں. دیکھیں جی, جتنے متنازع الیکشنز یہ ہوئے ہیں کل, شاید ہی ہمارے یادداشت میں کوئی ایسے متنازع الیکشنز ہوئے ہوں گے جہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان کے اوپر فائرنگ کی گئی ہے, شہید بھی ہوئے ہیں ہمارے کارکن. اس کے علاوہ پولنگ سٹیشنز کو جلاؤ گھیراؤ کا شکار بنایا ہے, سرکاری عملے کو یرغمال کیا ہے. تو اس کو ہم بالکل ریجیکٹ کرتے ہیں ان الیکشنز کو. بٹ آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے واضح کیا ہے کہ ہم پرامن لوگ ہیں اور وہ اپنی والدہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی طرح سیاست کرنا چاہتے ہیں, اور ان کو مجبور نہ کیا جائے کہ وہ اپنے 2 شہید ماموں شہید شاہ نواز اور شہید مرتضیٰ کی طرح کسی اور راستے پر نکل پڑے. کیونکہ جس طرح سے ہم پاکستان پیپلز پارٹی کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس کا جواب صرف اینٹ کا جواب پتھر سے دینا بہتر ہوگا یا مناسب ہوگا. ابھی دیکھتے ہیں اگلا فیز الیکشنز کا اسکیجولڈ ہے, مگر ہمیں نہیں لگتا کہ انہی کنڈیشنز میں جس طرح کل کے الیکشنز ہوئے ہیں, اس طرح اگر راولہ کوٹ اور دیگر ڈسٹرکٹ میں اگر مظفر آباد میں کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر ہمیں کوئی اور راستہ اختیار کرنے پر یہ لوگ مجبور کریں گے, جو کہ ہم نہیں چاہتے. ہم ہمیشہ سے عوامی رائے کا احترام, عوامی مینڈیٹ کا احترام پہ یقین رکھتے ہیں, نہ کہ اس طرح کے نیچ ہتھ کنڈوں پہ. گلگت کی عوام نے تو ریجیکٹ کر دیا, انہوں نے اگر کارکردگی نادر صاحب یہ بتائیے گا, بلاول بھٹو زرداری نے آج اپنے خطاب میں کہا ہے کہ میں زرداری کا بیٹا اور شاہ نواز کا بھانجا ہوں, تو اس جملے سے ہم کیا مطلب لیں, وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی دیکھیں, صدر زرداری جو ہیں وہ نیلسن منڈیلا آف پاکستان ہے. انہوں نے 14 سال جو ہے غیر قانونی سزا کاٹی, اور مگر بہادری سے کاٹی. تو انہوں نے یہی بتانے کی کوشش کی کہ وہ بہادر باپ کے بیٹے ہیں, اور ان کے جو 2 شہید ماموں ہیں وہ بھی بہت بہادری کا انہوں نے راستہ اختیار کیا. انہوں نے بزدل لوگوں کی طرح گھر نہیں بیٹھ گئے, انہوں نے اپنے حق کے لیے لڑا, انہوں نے اور نکلے ایک ریزسٹنس کی صورت میں. تو بلاول صاحب یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان کی ترجیح یہی ہے کہ وہ اپنی شہید والدہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی طرح سیاست کریں, جو کہ جن کا فیمس کہاوت تھی کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے, اور جمہوریت تبھی بحال رہتی ہے جب عوامی مینڈیٹ کا, عوامی ووٹ کا احترام کیا جائے, نہ کہ عوامی مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالنے کی ٹھیک ہے. کوشش نادر کی جائے. صاحب ایک بات اور بلاول بھٹو زرداری نے کہی ہے, تنقید کی ہے مرحلہ وار جو انتخابات ہو رہے ہیں کشمیر میں, تو تب کیوں نہیں یہ تنقید سامنے آئی, اعتراض سامنے آیا جب یہ اعلان ہوا تھا کہ کشمیر میں اس طرز کے انتخابات ہوں گے؟ دیکھیں, مرحلہ وار الیکشن ہونا بنیادی ایشو نہیں ہے. بنیادی ایشو یہی ہے کہ کنٹرولڈ الیکشنز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پہلے حالانکہ پہلے بھی اس طرح کی چیزیں تھی ہمارے ذہن میں کہ ہو سکتا ہے یہ جب مرحلہ وار الیکشنز کرائیں گے تو مینیج کرنے کی کوشش کریں گے, مگر کل کے جو نتائج ہے اس کے بعد تو ثابت ہو گیا کہ ان کی جو نیت تھی وہ یہی تھی, بدنیتی تھی ان کی, کیونکہ ان کو الگ الگ فیزز میں اس لیے کرنا تھا تاکہ ان کے لیے گورنمنٹ کے لیے آسانی ہو جاتی الیکشنز کو مینیج کرنا اور اس کو افیکٹ کرنا. پر اب یہ اگلے اگر جو مرحلوں میں اس طرح کے اگر یہ لوگ سازش یا ہتھ کنڈے استعمال کرنے کی کوشش کریں گے تو پھر ہمیں کوئی اور فیصلہ پھر اس وقت لینا پڑے گا, جو کہ ابھی ظاہر سی بات ہے جو پارٹی کی سینئر لیڈرشپ ہے وہ اس وقت بھی آپس میں ڈسکشن کر رہی ہے کہ کیا رد عمل اور آگے کا جو پلان آف ایکشن ہے وہ ہونا چاہیے. صحیح. لال چین صاحب یہ بتائیے گا, بلاول بھٹو زرداری جو ہیں انہوں نے پی ٹی آئی پر بھی تنقید کی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ پی ٹی آئی نے کشمیری انتخابات میں جو بائیکاٹ کیا ہے اس کی جو مقامی قیادت ہے اس نے قومی قیادت کو جو دھوکہ دیا ہے. انہوں نے ایک ریفرنس بھی دیا ہے کہ ماضی میں پیپلز پارٹی نے بھی انتخابات کا بائیکاٹ کیا تھا, اور وہ بات بھی ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی اس بائیکاٹ کے بعد پنجاب میں واپس نہیں آ سکی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کی آنے والے دنوں میں سیاسی غلطی, ایک بڑی سیاسی غلطی مانی جائے گی؟
جی شکریہ. سب سے پہلے تو دیکھیں آج پاکستان کی شہرت کشمیر لہو لہاں ہے. وہاں پہ لاشیں بکھری ہوئی ہیں, وہاں پہ شہادتیں ہوئی ہیں, وہاں کا امن امان بہت خراب ہے, ٹیئر گیسنگ ہو رہی ہے, لاٹھی چارج ہو رہا ہے, وہاں کا امن و امان تباہ و برباد ہو کر رہ گیا ہے. لیکن یہ دونوں نواز لیگ اور پیپلز پارٹی جو اقتدار کی بھوکی پارٹی ہے, جو اقتدار کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہیں, وہاں پہ ایک طرف گولیاں چل رہی تھی, کشمیری جان سے ہاتھ گوا رہے تھے, تو نواز لیگ جو ہے وہاں پہ جو ہے وہ آتش بازی کر رہی تھی. پیپلز پارٹی انہوں نے تو اقتدار کے لیے پاکستان کا جو ہے نا 2 ٹکڑے بھی کروا دیے تھے 71 میں. یہ پاکستان کے عوام بھولے نہیں ہیں. دیکھیں شروع سے ہی آزاد جموں اینڈ کشمیر میں الیکشن کا ماحول تھا ہی نہیں. وہاں جو جیک ہے جس کو کالا دم قرار دیا گیا وہ کوئی سیاسی پارٹی نہیں تھی, وہ وہاں کی سول سوسائٹی, وہاں کے عام لوگوں کی پارٹی تھی جو اپنے سیاسی معاشی حقوق کے لیے اسٹرگل کر رہے تھے. پاکستان تحریک انصاف کشمیری عوام کے ساتھ کھڑی تھی اور انہوں نے ان کے ہاتھ میں ہاتھ دیتے ہوئے, کیونکہ وہ ہمارے بھائی ہیں, ہم نے الیکشن کا بائیکاٹ کیا کیونکہ اور اس بات پہ زور دیا کہ طاقت کے بجائے وہاں پر آپ بات چیت سے مسائل حل کریں, اور وہاں پر ایسا جو ہے ماحول نہیں ہے جہاں میں الیکشن جو ہے کروائے جا سکے. اب کل آپ نے دیکھا کہ آپ میری بات نہ سنیں, آپ لوکل میڈیا کو چھوڑ دیں, آپ AFP اٹھائیں, رائٹرز اٹھائیں, آپ الجزیرہ دیکھ لیں, آپ BBC دیکھ لیں, وہاں پہ جو ٹرن آؤٹ تھا وہ 5 سے 10% کے درمیان نہیں تھا. یہ حکومت, یہ ہائیبریڈ حکومت, یہ فارم 47 پہ اگر 90% بھی کل جو ہے وہ لے کے آ جائے گی ٹرن آؤٹ, تو اس سے کوئی جو ہے وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. دیکھیں یہ کشمیر کے الیکشن جو تھے اس کشمیر کی تاریخ میں یہ بہت ہی اہم تھے, کہ پاکستان کی تاریخ میں لاجن صاحب اس پہ مزید بات کریں گے پروگرام میں. یہاں وقت ہوا چلتا ہے ایک شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, کشمیر کے انتخابات پر بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ بیرسٹر عمر اس وقت موجود ہیں, ان کی طرف بڑھتے ہیں. بیرسٹر صاحب یہ بتائیے گا, کشمیر میں انتخابات ہوئے ہیں, پہلا مرحلہ ہے, اور پہلے مرحلے کے بعد ہی دھاندلی کا شور جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. کہا یہ جا رہا تھا کہ ڈیفرنٹ مراحل میں اس لیے یہ انتخابات کرائے جا رہے ہیں تاکہ جو دھاندلی ہے اس کو روکا جا سکے. کیا بہتر نہیں ہوتا کہ ایک ہی وقت میں یہ تمام جو انتخابات ہیں وہ کرا دیے جاتے, کیونکہ آپ پہلے مرحلے سے ہی یہ متنازع ہو چکے ہیں؟ دیکھیں متنازع یہ ہونے نہیں چاہیے تھے. میں نے آپ کو پہلے بھی گزارش کی کہ جو بھی نتائج ہیں کھلے دل کے ساتھ تسلیم کرنے چاہیے, جس طرح ہم نے GB میں تسلیم کیے ہیں. ہم پہ الزام لگائے جا رہے ہیں, یہ اگر کوئی ایسی کوشش کرنی تھی تو ہم اس وقت ہمارے پاس ریسورسز کیا نہیں تھے جو اب ہمارے پاس آ گئے, جو اپنے GB میں استعمال نہیں کیے. اور جہاں تک آپ نے بات کی مراحل میں الیکشن کرانے کے فیصلے کی, یہ فیصلہ ہماری گورنمنٹ کا نہیں ہے, یہ فیصلہ ہے الیکشن کمیشن کا. الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, وہ ایک آئینی ادارہ ہے. اگر وہ اس کو بہتر سمجھتے ہیں کہ اس کو مرحلہ وار ان الیکشنز کو ہونا چاہیے, اور اگر اس سے ان کے سیکیورٹی کے وہاں جو سچویشن ہے یا باقی جو وہاں کے معاملات ہیں, اگر وہ اس چیز کو بہتر سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے بہتر ہم مینج کر سکتے ہیں, تو انہوں نے وہ فیصلہ کیا, اور اس وقت کسی نے اس پہ اعتراض نہیں کیا. اس وقت سب نے کہا ٹھیک ہے. اب جب آپ کے حق میں رزلٹس نہیں آئے تو اب آپ رونا پیٹنا شروع کر دیں کہ نہیں ایسے نہیں ویسے ہونا چاہیے, تو یہ بڑی زیادتی ہے. اب یہ الیکشن پروسیس اس کو چلنے دینا چاہیے, اور مجھے کبھی امید ہے کہ اگلے مراحل میں بھی ایسا ہی رزلٹ آئے گا, کیونکہ لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ کس جماعت نے اس ملک کے لیے کام کیا ہے, اور وہ اس جماعت کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہیں. اور جہاں تک یہ بات ہے اس کی, انہوں نے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی بات کی, وہ کلگن ایک تنظیم ہے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے جو بھی جماعت آپ کے ملک کے سیکیورٹی اداروں پہ حملہ کرے, اپنی املاک کو جلائے, اس کے بعد وہ جا کے ہاسپٹلز کو جلائے, تو بالکل انہوں نے صحیح کہا کہ وہ ہمارے بھائی ہیں, کیونکہ یہ بھی یہی کام کرتے ہیں. PTI بھی گراؤ, جلاؤ, مارو, پیٹو, آگ لگا دو, ان کی سیاست بھی وہی ہے, انہی کی سیاست بھی وہی ہے. بیرسٹر عمر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو حالات ہمیں کشمیر میں نظر آ رہے ہیں, پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو تلخی بڑھ گئی ہے, کیا
کیا اس کے اثرات پاکستانی سیاست پہ بھی نظر آئیں گے ہمیں؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ کیونکہ پیپلز پارٹی ایک بہت ہی منجی ہوئے سیاستدان ہے، سب بہت ہی ایک میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سمجھدار لوگ ہیں، سیاست کو سمجھتے ہیں اور ملک کے خیر خواہ ہیں، ہم بالکل اس چیز کو سمجھتے ہیں، اور جس طرح ہمارے قائد نے فرمایا کہ سیاسی نوک جھونک ہونی چاہیے، اپنا موقف اپنا مدعا بیان کرنا چاہیے، مگر دست و گریبان ہونا جس سے اس ملک کا نقصان ہو وہ بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ اور مجھے بالکل امید ہے بلکہ یقین کامل ہے کہ پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ آئینی معاملات پر، باقی معاملات پر، عوام کو ریلیف دینے کے اوپر تو وہ بات کریں گے۔ یہاں پر نوک جھونک کیسی ہے کہ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی 300 ارب کی کرپشن کر چکی ہے، تو یہ سیاسی نوک جھونک تو نہ ہوئی، یہ تو الزام ہے کرپشن کا سیدھا سیدھا۔ دیکھیں اگر ہم پھر وہی بات ہے، یہ عوام کا پیسہ ہے، اگر اس کے اوپر کسی بھی قسم کی کوئی بے ضابطگی ہے، اگر اس کو ہم پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، اگر ہم اس کی نشاندہی کرتے ہیں، تو اس کے اندر کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم ایک دوسرے کے کوئی پتہ نہیں خون کے دشمن ہو چکے ہیں۔ بات کرنی چاہیے، جہاں پہ کوئی غلط کام ہو رہا ہے اس کی نشاندہی کرنی چاہیے۔ یہ بھی ہمارے ساتھ وہاں پہ نشاندہی کرتے ہیں جہاں پہ کوئی کوتاہی ہے، کمزوری ہے۔ بالکل ٹھیک۔ نادر صاحب کی طرف بڑھتے ہیں۔ نادر صاحب یہ بتائیے گا، بلال بھٹو زرداری نے جہاں سخت تنقید کی ہے وہیں پر کہا ہے کہ مسلم لیگ نون اور ریاست سے بھی سوال کیا ہے کہ آپ نے فیصلہ کرنا ہوگا کہ آپ کو کس کا مفاد عزیز ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کا یا پھر قومی مفاد۔ وہیں پر اگر ہم دیکھیں تو ندیم افضل چند حکومت کو کرپٹ کہہ رہے ہیں، اور شرجیل میمن کی بھی سٹیٹمنٹ جو ہے اسی طرح کی آ رہی ہے۔ تو پیپلز پارٹی اتنے اختلافات کے بعد، جب پیپلز پارٹی کو اختلافات پہلے بھی سامنے آ رہے ہیں اور اس کے بعد کشمیر کے انتخابات میں بھی، جی بی میں بھی ہم نے دیکھا کہ اسی طرح کی چیزیں ہوئی ہیں، تو اگر اتنے مسائل ہیں تو پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ کیوں بیٹھی ہوئی ہے؟ دیکھیں نون لیگ کے ساتھ ہم خوشی سے کبھی بھی نہیں بیٹھے تھے، ہم قومی مفاد میں ہی بیٹھے تھے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جمہوریت ہم نے چلانا تھا، پارلیمانی سسٹم ہم نے چلانا تھا، ہم نے جمہوریت کو ڈیریل ہونے نہیں دینا تھا۔ اور اس وقت لیکن آج تو بلاول صاحب نے خود کہا ہے کہ آپ بتائیں کہ آپ کو نون لیگ کا مفاد عزیز ہے یا قومی مفاد، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نون لیگ اس وقت جو ہے وہ اپنے مفادات جو ہے وہ چلا رہی ہے، تو پھر اس میں قوم کا مفاد کہاں سے آ گیا؟ جی دیکھیں وہی عرض کر رہا تھا میں، 2024 میں اس وقت فیصلہ لیا تھا، اور ظاہر سی بات ہے صورتحال پہ ابھی ڈسکشن چل رہی ہے پارٹی کے اندر، ہائی لیول پہ جو پارٹی کی لیڈرشپ پہ جو سی ممبران ہیں، اور کوئی اگر سخت فیصلہ لینا پڑے گا تو پارٹی پھر پراپر ٹائم پہ اس کو اناؤنس بھی کرے گی، اگر رائے اختیار بھی کرنا پڑے گا، ان سے الگ کرنا پڑے گا، وہ بھی آن دا ٹیبل ہے، انڈر ڈسکشن ہے۔ بٹ امید ہمیں یہی ہے کہ جو نیک نیتی کا اظہار پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا تھا جب ان کی کولیشن گورنمنٹ کو ہم نے سپورٹ کیا تھا اور پرائم منسٹر شہباز شریف کے لیے ووٹ کیا تھا، تو وہ ابھی اسی نیک نیتی کا پھر پراپر جواب دے، نہ کہ ہمارے ساتھ اس طرح کے نیچ ہتھ کنڈے استعمال کریں۔ اور اگین جو اسپیچ آج بلاول صاحب نے کی ہے کہ شہید شاہ نواز اور شہید مرتضیٰ کا میں بھانجا ہوں، تو یہ اسی طرف اشارہ ہے کہ کوئی سخت فیصلہ بھی لیا جا سکتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے۔ نادر صاحب اگر اگلے مرحلے میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ زیادہ نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی تو اختلافات کم ہو جائیں گے؟ جی اگر صاف اور شفاف الیکشنز ہو جاتے ہیں اگلے مرحلوں میں تو اختلافات بالکل کم ہوں گے۔ ہمارا کوئی ذاتی دشمنی تو نہیں ہے ان سے۔ یعنی پہلے مرحلے کی جو 9 نشستیں نون لیگ نے جیتی ہیں پیپلز پارٹی اس کو ایکسیپٹ کر لے گی؟ نہیں، ایکسیپٹ تو ہم نے نہیں کیا، ہم نے تو آلریڈی بتا دیا ہے کہ یہ الیکشن جو کل ہوئے ہیں، کل الیکشن کی بجائے ایک سانحہ ہوا ہے ایک طرح سے، جس طرح سے جمہوریت کے اوپر حملہ ہے یہ تو باقاعدہ، اور ہم نے ریجیکٹ کیا ہے کل کے الیکشنز کو، تو اس کو ایکسیپٹ تو نہیں کر رہے ہیں۔ ابھی دیکھیں یہ سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، اسلام آباد میں ہماری لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے اور اس کے اوپر مشاورت چل رہی ہے کہ کس طرح سے اس چیز کا جواب دیا جائے۔ بالکل ٹھیک ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے وہ جی بی الیکشن کی طرح کشمیر میں بھی اس وقت آمنے سامنے نظر آ رہے ہیں۔ لال چند صاحب کیا کہیں گے؟ یہ دونوں جماعتیں تو آمنے سامنے، پی ٹی آئی کی جانب سے بھی اعلان کیا جا رہا ہے کہ ہم بھی باہر نکلیں گے، اور مولانا فضل الرحمان کے ساتھ اتحاد کی بھی باتیں ہو رہی ہے، تو کیا لائحہ عمل تیار کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے آپ کو ایک بات سمجھنی پڑے گی کہ یہ اس وقت جو کشمیر میں الیکشن ہوا ہے اس میں سرکاری جماعتوں نے، کیونکہ دونوں کی حکومت ہے، پیپلز پارٹی کی حکومت آزاد جموں کشمیر میں ہے، ان کی فیڈرل گورنمنٹ ہے، یہ دونوں ان کے خلاف کوئی حکومت الیکشن لڑ رہی ہے، ان کے خلاف کوئی جمہوری پارٹی، حقیقی جمہوری پارٹی موجود ہی نہیں ہے۔
इन दोनों जमायतों ने 8 फरवरी को इलेक्शन चोरी किया और अब ये आजाद जम्मू कश्मीर में आए हैं। देखिए, जब दो चोर चोरी करते हैं ना, अक्सर उनमें झगड़ा हो जाता है कि कौन ज्यादा हिस्सा लेगा। इस वक्त इनको चोरी में ज्यादा हिस्सा चाहिए। इनका जमहूरियत से, अवाम के हुकूक से, अवाम की वेलफेयर से इनका किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। जहां तक आप बार बार इनसे सवाल पूछ रही हैं कि आगे क्या साथ होंगे, आगे कोई असर नहीं होगा। आपने देखा बिलावल भुट्टो साहब जब जीबी में इलेक्शन हुए तो नाराज हुए थे, सिर्फ 2 मिनट की मार थे। मोहसिन नकवी गए, वहां से कह के चलो उठो, और वो रवाना होगा और सीधा जाके उन्होंने बजट का इजलास अटेंड किया था। जहां तक आप ये बात कर रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतियाज की, तो इंशाल्लाह 5 अगस्त को पूरे पाकिस्तान में जब 3 साल पूरे हो रहे हैं जनाब इमरान खान साहब की गैर कानूनी, गैर अखलाकी इनकासरेशन को, कैद को, उनकी एहलिया बुशरा बीबी, शाह महमूद कुरैशी समेत हमारी जो क़यादत है, उनकी कैद के खिलाफ 5 अगस्त को पूरे पाकिस्तान में एहतजाज होगा। पेशावर में एक बहुत बड़ा जलसा होगा और आप देखेंगी पूरे पाकिस्तान से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं बाहर आएंगे और अपना भरपूर एहतजाज करेंगे और 5 अगस्त को ही हम अगले लाए अमल का भी ऐलान करेंगे। जी बिल्कुल ठीक है। यहाँ वक्त हुआ जाता है प्रोग्राम में शॉर्ट ब्रेक का। ब्रेक के बाद आते हैं, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, हम बढ़ते हैं लालचंद साहब की तरफ। लालचंद साहब बताइएगा, पीटीआई के रहनुमा मुराद सईद का कहना है कि वज़ीर आला सुहेल अफरीदी के पास तमाम हदायत पहले से ही आ चुकी हैं। उन समेत तमाम क़यादत को पहले ही बता दिया गया था कि क्या करना है, तो अब तक कोई वाज़ेह लाए अमल सामने नहीं आया। पार्टी की क़यादत क्यों नाकाम नजर आ रही है? देखिए, मैं वही आपको जिक्र कर रहा था, आखिरी हुक्म जो है इमरान खान साहब का आना होता है। आपको पता है इमरान खान को गुज़श्ता 9 माह से इनकम्युनिकेटर रख दिया गया है। उनकी ना उनकी फैमिली से मुलाकात होती है, ना उनके वकला से मुलाकात होती है, ना उनकी सियासी जो कोलीग्स हैं उनसे मुलाकात हो रही है। उनकी एक आंख का मसला हुआ है, उनकी सेहत के मसले हुए हैं, लेकिन वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, इस मुल्क का फख्र है, जिन्होंने वर्ल्ड कप भी जीता, जिन्होंने शौकत खानम दिया। उसके साथ जो ये किया जा रहा है उस पर पूरी दुनिया चीख रही है। आप रिसेंटली भी आपने यूनाइटेड नेशंस के जो स्पेशल रेपोर्टर्स हैं उन्होंने भी कहा कि ये जो इमरान खान को सोलिटरी कन्फाइनमेंट में रखना इलीगल है, गैर कानूनी है। तो हैविंग सेड दैट, देखें वो इमरान खान साहब को ही हिदायत देनी थी, लेकिन अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला कर लिया है कि अगर हुकूमत जो इस तरह जो है वो हार्ड स्टेट बनकर और किसी को बेसिक हक डिनाई करेगी, तो ये अब अवाम इस पोजीशन में नहीं कि वो अपने बुनियादी हकूक को सरेंडर करे। वो फाइट बैक करेंगे अपने हकूक के लिए, अमन के, पीस के, कानून के बिल्कुल दायरे में, और हम अब अपना वो राइट जो है एक्सरसाइज करेंगे। और जो भी हिदायत है खान साहब की कि अगर उनको मुस्तकिल इनकम्युनिकेटर रखा गया और राब्ते में ना आने दिया गया तो क्या करेंगे, वो यकीनी तौर पर चीफ मिनिस्टर साहब के पास हिदायत मौजूद है और उसका ऐलान आप 5 अगस्त को इंशाल्लाह देखेंगी कि पूरे पाकिस्तान के लिए ये हिदायतनामा होगा और पूरे पाकिस्तान में जो है अवाम बाहर निकलेंगे इंशाल्लाह। जी ठीक है। बैरिस्टर उमर साहब ये बताइएगा कि पीटीआई ने भी ऐलान कर रखा है, मौलाना फजल रहमान भी हमें हुकूमत से नाराज नजर आ रहे हैं, पीपल्स पार्टी जो सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात है आपकी वो भी तनकीद कर रही है और इल्जामात लगा रही है धांधली के। दूसरी जानिब अगर आपकी इत्तेहादी जमात एमक्यूएम की बात करें तो वो भी नाला है। तो हुकूमत क्या कर रही है कि तमाम के तमाम इत्तेहादी जो है इस वक्त नाराज किए बैठी है? देखिए, जहां तक आप बात कर रही हैं इत्तेहादियों की, उनके साथ तो हर एक पार्टी का एक अपना मंशूर है, एक अपने उनका विजन है। अगर वो ये समझते हैं कि उनकी कुछ डिमांड्स हैं वो पूरी नहीं की गई, उनके साथ तो मिलकर हम बैठकर बात करेंगे और हम उनसे पहले भी बातें वहाँ उनके साथ होती रही हैं, डायलॉग होता रहा है और मेरा ख्याल है कि इन सब दोस्तों के साथ टेबल पे बैठ के मामला हल हो जाएगा। जहां तक बात है इस पीटीआई की, उनको भी बात अभी से नहीं, जब वजीर आजम बने थे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, उस वक्त भी पीटीआई ने एक धरनों की सियासत का आगाज किया। उस वक्त भी ने कहा गया आए मिले बैठे, मियां साहब खुद चलकर बनीगाला गए, इमरान खान साहब से मिले कि मुल्क के लिए आप बराए मेहरबानी आए बैठे बात करें, मगर इन्होंने दूसरा रास्ता इख्तियार किया।
फिर जब ये गवर्नमेंट में आ गए, ये भूल जाते हैं हम सब लोग, वजीर आजम जो इस वक्त पाकिस्तान के हैं, शहबाज शरीफ साहब को प्रोडक्शन ऑर्डर के ऊपर निकाल के लाया जाता था, वो असेंबली में खड़े होकर कहते थे कि खान साहब मैं आपसे कोई रायत नहीं मांग रहा, आप इस मुल्क की खातिर कम से कम हमारे साथ बैठें, आए मिलके एक मिसाके मईशत करें, मुल्क की मईशत डूब रही है, तब भी किसी ने कान नहीं धरा। अब वो अपनी चंद केसेस की वजह से पाबंदे सलासल हैं, अब भी हम इनके लीडरान से, इन दोस्तों से कहते हैं कि आए मिलकर बैठें, बात करें, मगर वो बात करने के लिए तैयार नहीं है। उसके बाद होता ये है कि इनकी एक जब बातचीत का आगाज होता है तो एक डिमांड आती है कि पहले आप इमरान खान साहब को रिहा करें, फिर कोई बात करेंगे। जब गुफ्तो शनीद होती है उसके अंदर प्री रेक्विजिट नहीं होते और हम उनको रिहा कर भी नहीं सकते। वो एक अदालती ऑर्डर की वजह से जेल के अंदर है, ना हम उन्हें बाहर निकाल सकते हैं। ये इनको चाहिए ये कि अपने को वकील बदलें, अपना केस अच्छा लड़ें, अदालत से रिलीफ लें, अदालत उन्हें जमानत दे दे, वो घर चले जाएंगे। हमारा रिहाई का तो मसला ही नहीं है, सिर्फ मुलाकातों का मसला है, आपकी गवर्नमेंट में तो वो भी नहीं हो रही। बिल्कुल ठीक। अब आप आ जाएं मुलाकात के ऊपर। मुलाकात जब मुलाकात हुई है उसका रिजल्ट क्या निकला है? उसका रिजल्ट ये निकला है कि वहां से एक पैगाम जाता है कि आप एक सूबाई हुकूमत जो लोगों के अवाम के टैक्स के पैसे हैं उससे अपनी जमात के जो गुंडे हैं उन्हें तैयार करके हुकूमती मशीनरी की सपोर्ट से आप सेंटर पे हमला कर देते हैं। अगर इस तरह की मुलाकातें होंगी जिसके अंदर रियासत के खिलाफ, रियासत के ऊपर हमला करने के अहकामात दिए जाएंगे, मेरा नहीं ख्याल लेकिन इलाज तो हर एक का बुनियादी हक है। आप तो इलाज की भी उनकी डिमांड नहीं मान रहे ना पीटीआई की। देखिए इलाज के लिए उनकी आईसाइट का प्रॉब्लम था। देखिए वो इस मुल्क के वजीर आजम रहे हैं, हमारे दिल में उनकी बेपनाह इज्जत है। वो बेशक हमें ओए तोए से पुकारें, हमारे लीडरान को वो जो मर्जी कहें, हमें ये वो नहीं है हमारे लीडरान की तरफ से ये तालीम, हम उनकी बेपनाह इज्जत करते हैं। अगर उन्हें हेल्थ का प्रॉब्लम था, एक बोर्ड बना, उस बोर्ड में इनके जो अपने मालिज हैं उन्होंने कहा कि जो इलाज हो रहा है, उस बोर्ड के साथ मुलाकात हुई, उनका इलाज जो हुआ है, जो अब तक हुआ है वो बिल्कुल ठीक हुआ है, दुरुस्त हुआ है। बिल्कुल ठीक इसके बाद और कोई नादिर गबोल साहब ये बताइएगा, बिलावल भुट्टो ने अपने कारकुन की हिलाकत का इल्जाम जो है मुस्लिम लीग नून पर लगाया है, उनके उम्मीदवार पर लगाया। उनका कहना है कि नून लीगी उम्मीदवार सरदार उमैर रहीम की जानिब से फायरिंग करके पीपी कारकुन को शहीद किया गया है। तो ये क्या मामला है? क्या कानूनी कार्रवाई भी कुछ हुई है, तहकीकात हुई है? देखिए जी, हमारा तो मुतालबा यही है कि इंसाफ मिलना चाहिए। एक सियासी वर्कर की शहादत हुई है और बीइंग अ पॉलिटिकल पार्टी नून लीग को भी एहसास होना चाहिए इस चीज़ का कि एक पार्टी के लिए कितना बड़ा नुकसान होता है जब उसके किसी कारकुन को शहीद किया जाता है। तो हम बिल्कुल हर कानूनी राह इख्तियार करने की कोशिश करेंगे और जो लवाहिकीन है इस कारकुन के उसको इंशाल्लाह इंसाफ भी दिलाएंगे। और गवर्नमेंट के ऊपर ये बर्डन है कि अगर इलेक्शन के दिन किसी सियासी वर्कर का शहादत होती है तो ये एक बहुत बड़ा दाग है किसी भी गवर्नमेंट के ऊपर, और उनको उसकी साफ और शफाफ इन्वेस्टिगेशन करानी चाहिए। और हम बिल्कुल हर आखिरी दरवाजा खटखटाएंगे मगर इंसाफ अपने कारकुन को दिला करेंगे। बिलावल साहब अपने कारकुन के साथ बिल्कुल उस तरह खड़े हुए हैं जिस तरह उनकी वालदा खड़ी होती थी और उनके नाना खड़े होते थे। और इसी वजह से हम कहते हैं कि इलेक्शन मुतनाज़ा है कि जहाँ पे गोलियां चल रही है, जहाँ पे कारकुनान शहीद हो रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। लालचंद साहब, वक्त कम है, आप क्या कहेंगे? बैरिस्टर साहब ने ये कहा है कि मुलाकातें सिर्फ इसलिए नहीं होने देते हम इमरान खान से क्योंकि फिर उसके बाद जो है वो मसाइल शुरू हो जाते हैं, प्रोटेस्ट शुरू हो जाते हैं। शॉर्ट बात कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये ठीक कह रहे हैं। ये फैसले कहाँ होते हैं? अदालतों ने कहा कि मुलाकात कराएं, कानून कहता है मुलाकात कराएं, लेकिन क्योंकि ना इस मुल्क में अदालतों की इज्जत है ना कानून की इज्जत है, इनकी जो है वो आपेशाही है, ये जो शहनशाहियत है ये वो इस्तेमाल करते हैं। ये भूल गए हैं कि जब नवाज शरीफ जेल में होते थे तो एयर कंडीशन लगे हुए थे, घर से खाना आता था, अयाशियां होती थी, 50-50 लोग उनसे मिलते थे। लेकिन ये जो कर रहे हैं ये किसी भी सूरत में ना इस मुल्क के मुफाद में है ना जमहूरियत के मुफाद में है। इमरान खान को जेल में जरूर रखा, इन्होंने इनकम्युनिकेटिव भी रखा, लेकिन इमरान खान का नजरिया आज भी भारी है, आज भी इनको नींद नहीं आती, आज भी इनको इमरान खान जो नींद में याद आते हैं। अदालतों की उन्होंने बात की तो अदालतों का ये हशर है कि अब इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स और ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहती हैं कि 26 और 27वीं तरमीम के बाद ये अदालतें जो है हुकूमत के मातहत हो गई हैं, उनमें करप्शन आ गई है,
وہ صحیح کام نہیں کر رہی ہے. باقی آپ نے ایک تو میرے بھائی سے سوال پوچھا بلاول بھٹو صاحب سے, بلاول بھٹو کے متعلق انہوں نے کہا کہ ہمارا ایک بالکل صحیح لاجن صاحب, اس پہ مزید بات کرتے ہیں لیکن پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا چاہتا ہے. تینوں معزز مہمانوں کا بہت شکریہ. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.